बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो क्लास 3 की न्यू ऑक्सफोर्ड मॉडर्न इंग्लिश पर है। और बच्चों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ यूनिट नंबर 10 द स्टोरी ऑफ सिल्क। सिल्क कपड़े की कहानी। इसकी जो रीडिंग हमारी रह गई थी, रिमेनिंग हमारी रह गई थी पेज नंबर 89 और 90 की। 89 का हमने सेकंड पैसेज से रीडिंग स्टार्ट करनी थी, तो इसलिए बच्चों आप सब पेज नंबर 89 ओपन कर लें ताकि आप लोग भी मेरे साथ इस एक्सरसाइज के से पहले वाली जो वीडियो है रीडिंग की, ये सुन सकें, समझ सकें और चीज़ों को नोट डाउन कर सकें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं रीडिंग को। वन आफ्टरनून, एक शाम, द एम्प्रेस सेट अंडर द मलबेरी बुश इन हर गार्डन। एक शाम, एम्प्रेस किसे कहते हैं हम? मलका को। मलका जो है मलबेरी के जो झाड़ियाँ थी या दरख्त था उसके नीचे बैठी हुई थी गार्डन में, बगीचे के में। लॉस्ट इन हर थाट्स अबाउट हर विलेज, और गुम हुई भी थी, मतलब गुम हुई भी से मुराद ये कि सोच रही थी बहुत गहराई से अपने गाँव के मुतालिक। शी स्लोली सिप्ड हॉट वाटर फ्रॉम द कप। वो आहिस्ता आहिस्ता चुस्कियाँ भरते हुए गर्म पानी पीती, बाउल से या कप से। स्टेयरिंग अप एट द ब्लू स्काई। स्टेयरिंग का मतलब बच्चों होता है घूरना या देखना, गौर से देखना। गौर से देख रही थी नीले आसमान को। द गर्ल रिमेंबर्ड द बर्ड्स दैट फ्लू ओवर हर विलेज। लड़की को अचानक से आसमान पर देखते हुए याद आए वो परिंदे जो उसके गांव के ऊपर उड़ा करते थे। देन सहिंग सॉफ्टली टू हर सेल्फ, और वो उसने आहिस्ता से जो है आह भरी। शी पिक्ड अप हर कप टू टेक अनदर सिप। उसने अपना कप उठाया ताकि वो अगली चुस्की ले सके। बट वट वॉज दिस? लेकिन अब ये क्या था? A cocoon from the mulberry bush had dropped into the hot water. एक कोया जो है मलबेरी के झाड़ियों में से गिर गया इस कप के अंदर, इस तपते हुए पानी के अंदर, इस गर्म पानी के अंदर। Her first thought was to throw away the water and cocoon. उसकी पहली सोच ये उसके दिमाग में आई उस कीड़े को देखकर जो कि मलबेरी बुश के अंदर मौजूद होता है, कि मैं जो है क्या करूं कि मैं इसको गिरा दूं, पानी को और कोकॉन को। बट देन शी टुक अ क्लोजर लुक। लेकिन फिर उसने एक दफ़ा दोबारा इस कप को गौर से देखा। एंड शी सॉ सम थ्रेड पाइपिंग आउट फ्रॉम द कोकॉन। और उसने नोटिस किया कि उस कोए के अंदर से धागा निकल रहा है। पाइपिंग आउट, कोई चीज़ का निकलना। वेयर हैड दे केम फ्रॉम? ये कहाँ से आए थे? शी पुल्ड द थ्रेड। उसने धागा निकालते हुए कहा या सोचा। दे वर थिन, स्ट्रॉन्ग एंड शाइनी। वो बहुत जो धागा था वो बहुत पतला, मजबूत और चमकदार था। शी केप्ट पुलिंग एंड अ लॉन्ग लाइन ऑफ थ्रेड केम्स आउट। उसने जो है वो धागा खींचना शुरू किया और एक लंबी सी जो धागे की लड़ी है वो उसके हाथ में आ गई। नाउ द एम्प्रेस हैड अ ग्रेट आइडिया। अब मलका के पास एक बहुत अच्छा ख्याल था। शी कुड टेक द थ्रेड फ्रॉम मैनी कोकॉन्स एंड वीव सॉफ्ट स्ट्रॉन्ग क्लॉथ फ्रॉम इट। उसने सोचा कि वो जो है इस कोकॉन में से काफ़ी सारे धागे निकालेगी, काफ़ी सारे कोकॉन यानी कोए से काफ़ी सारे धागे हासिल करेगी और उससे एक नरम और मजबूत कपड़े बनाएगी। शी कॉल्ड हर सर्वेंट। उसने अपने खादिम को बुलाया या नौकरों को बुलाया। एंड एवरी वन गॉट टू वर्क। और उन सबको इसी काम पर लगा दिया। दे टुक कोकॉन्स आउट ऑफ द मलबेरी ट्री। वो जो है कोए निकालते मलबेरी के दरख्त से। ड्रॉप्ड देम इन हॉट वाटर। उसको पानी के अंदर गिराते। एंड रिमूव्ड द थ्रेड। और धागा निकाल लेते। दे गैदर्ड अ फेयर अमाउंट ऑफ yarn। उन्होंने एक बहुत ही बड़ा ज़्यादा अमाउंट में वो जो धागा था वो इकट्ठा कर लिया। देन द क्वीन ऑर्डर्ड अ स्पेशल वीविंग मशीन एंड वोर द फर्स्ट पीस ऑफ क्लॉथ यूजिंग दिस न्यू थ्रेड। और फिर तब इस मलका ने एक नया पहले एक जो है सीने के लिए धागे को कपड़े में कन्वर्ट करने के लिए एक मशीन मंगवाई। और पहला वो कपड़ा सिया जो इस नए धागे से। दिस वॉज हाउ सिल्क द बेस्ट एंड ब्राइटेस्ट फॉर्म ऑफ क्लॉथ वॉज वीव्ड। ये वो पहली दफ़ा था कि सिल्क जो कि बेहतरीन और बहुत चमकीला कपड़ा है
وہ بنا تھا۔ یعنی بچوں اس سے ہمیں یہاں تک تو یہ پتہ چلتا ہے کہ چائنا کے اندر ہی جو ہے سلک، جو اسپیسیفک قسم کا سٹف ہے سلک کا، وہ انوینٹ چائنا سے ہوا تھا۔ تو یہاں تک ہمیں یہ سٹوری پتہ چل گئی۔ نیکسٹ پیراگراف، دا مینوفیکچر آف سلک اسپریڈ تھرو آؤٹ چائنا۔ پورے چائنا میں اب جو ہے سلک کا کپڑا بنایا جانے لگا۔ اٹ واز دا کلاتھ دیٹ اونلی رائلٹی کوڈ ویئر۔ اب یہ واحد وہ کپڑا تھا جو کہ صرف شاہی گھرانے کے جو لوگ تھے وہ پہن سکتے تھے۔ اینڈ واز مچ ان ڈیمانڈ ان لینڈ ایز فار اوے ایز روم۔ یہاں تک کہ اس کپڑے کی ڈیمانڈ اتنی زیادہ بڑھ گئی کہ رومی بھی سلطنت میں بھی اس کپڑے کا استعمال کیا جانے لگا۔ دا روٹ along which silk was traded between China and Europe through Asia was called Silk Route۔ اب وہ راستہ جو اختیار کیا گیا سلک کو بیچنے کے لیے، سلک کی فروخت کے لیے چائنا اور یورپ کے درمیان پورے ایشیا کے اندر پھیلایا جانے لگا یہ کپڑا، جس روٹ کے ذریعے، جس راستے کے ذریعے، اس راستے کو ہم شہرائے ریشم کہتے ہیں۔ نیکسٹ پیسج، ناؤ دیٹ دا چائنیز ہیڈ لرنڈ ہاؤ ٹو میک سلک کلاتھ۔ اب جو ہے چینیوں نے اس طرح کر کے سلک کپڑے کو بنانا سیکھا۔ دے ڈڈ ناٹ وانٹ ٹو شیئر دس انفارمیشن ود اینی ون ان دا ورلڈ۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ معلومات وہ کسی دوسرے شخص کے ساتھ شیئر کریں پوری دنیا کے اندر۔ فار مینی ایئرس، کئی سالوں تک، آل ممبرز آف دا چائنیز رائل فیملی ور سوارن نیور ٹو ریویل دا سیکرٹ ٹو اینی ون۔ بہت سالوں تک یہی جو ہے چلتا آیا سلسلہ کہ جتنے بھی چائنیز کے، جو چائنا میں رہنے والے جتنے بھی شاہی خاندان ہیں، ان سے وعدہ لیا جاتا کہ وہ جو ہیں اور ان کو چیک کر کے بھیجا جاتا ایک جگہ سے دوسری جگہ، تاکہ وہ جو ہے نا سلک کی سٹوری ہے جو کہ سلک کہاں سے کیسے انوینٹ کرنا ہے یا کیسے بنانا ہے، وہ جو ہے کسی تک کسی اور دوسرے ملک میں یہ راز فاش نہ کر سکے۔ وین پرنسز گاٹ میرڈ، جب بھی کسی شاہی خاندان کی ملکہ کی شادی ہوتی، اینڈ وینٹ اوے ٹو فار آف لینڈ، وہ کسی اور زمین پر جاتی شادی کر کے، دے ور ناٹ الاؤڈ ٹو ٹیل اینی ون ان دیئر نیو ہوم ہاؤ سلک واز میڈ۔ ان کو یہ اجازت نہ تھی کہ وہ جو ہے سلک کیسے بنایا جاتا ہے اس راز کو فاش کر سکیں۔ مینی ایئرز لیٹر، کافی سال اسی طرح گزر گئے۔ وین اے کلیور پرنسز واز لیونگ ہر ہوم آن گیٹنگ میرڈ، جب ایک ہوشیار اور چلاک ملکہ اپنے گھر کو چھوڑ کر شادی کر کے جا رہی تھی، ایز ور دا کسٹم، رواج کے مطابق her bags were searched carefully to check that she did not carry anything that could help her make silk۔ اب جو ہے ملکہ کا بیگ بھی چیک کیا گیا اچھے طرح سے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ اپنے ساتھ کوئی ایسی چیز لے کے جا رہی ہے جس سے سلک کو بنانے میں مدد ہو سکے اس کی۔ This princess had been weaving silk from a young age۔ وہ ملکہ بہت اپنی ینگ ایج سے یعنی جوانی سے کپڑا جو ہے سلک کا بنا رہی تھی، کپڑے سلک سے تیار کر رہی تھی۔ And wanted to continue to do so wherever she went۔ اور وہ یہ چاہتی تھی کہ وہ جہاں بھی جائے وہ اس کام کو جاری رکھے۔ She had hidden the cocoon۔ اس نے کوئے کو چھپا لیا۔ In her long ایلیبریٹ ہیئر ڈو۔ اس نے اپنے جو ہے خوبصورت لمبے بالوں کے اندر اور ہیئر سٹائل کے اندر اس نے اپنے کوئے کا جو تھا اس کو چھپا لیا۔ نو ون تھاٹ آف لکنگ دیئر۔ کسی کے ذہن میں یہ تو آیا ہی نہیں کہ وہ جو ہے پرنسس کی ملکہ کے ہیئر سٹائل کو بھی چیک کر لیں گے، کہیں اس میں تو نہیں کوئی ایسی چیز ہے کہ اسے سلک بنانے میں ہیلپ ہوگی۔ When she went to her husband's house، جب وہ اپنے شوہر کے گھر چلی گئی، she took out these cocoons، اور اس نے اپنے بالوں میں سے وہ کوئے نکالے، from her hair، اپنے بالوں میں سے، and started gathering silk thread، اور اس نے سلک تھریڈ جو ہے نکالنا شروع کیا، بنانا شروع کیا۔ In this way the legend goes knowledge of how to make silk left China۔ اس طرح سے یہ جو بہت جو انوکھا طریقہ تھا جو سلک کو بنانے کا تھا وہ چائنا سے جو ہے دوسرے ممالک تک پہنچا۔ یہ معلومات اس طرح سے ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ ہوئی۔ تو بچوں یہ تھی میری آج کی ویڈیو جس میں ریڈنگ شیئر کی گئی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایکسرسائز کی جو سولوشن ہے وہ شیئر کیا جائے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔